अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। श्रीनगर पत ये गुपकार इत्यादिक लीडर जमिस मज लूकन हिंज राय जान यचान तत आज कयाव मजहबी अवामी तो सियासी वफदों तरफ डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला उमर अब्दुल्ला तो महबूबा मुफ्ती से मुलाकात कर्मत। यह दौरान वफदन मज शामिल लूको तरफ पैदा सपदमतन खदशातन हवाल यमन लीडरन जान फराहम कर। ये जन वफदन मज शामिल लूको तरफ वन आव इतिहादी लीडरों तरफ त्रेशवन खतन हंदन लूकन हज आवाज़ बुलंद करने कोशिश करने तो लूक करन इतिहादस पूरे पट हिमायत। ये जो मराठी कम्युनिटी सिखों के साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है उसके लिए हम बात करने को आए हैं यहाँ अब्दुल्ला साहब से और महबूबा जी से। और कुछ हमारी प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए 25-30 लोगों का डेपुटेशन जो है वो मिलने जा रहा है। कल आपने देख लिया होगा टीवी में तो तीनों खितों की बात कर रहे हैं सर सामने देखिए जी जी लद्दाख की, कश्मीर की, जम्मू कश्मीर और लद्दाख की तीनों की बात कर रहे हैं और हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई बौद्ध सभी की बात हो रही है घाटी का। और या सिर्फ एक कम्युनिटी के ये एक मजहब के लिए कोई बात है वो नहीं है। नेशनल कॉन्फ्रेंस का इतिहास है वो हमेशा ही उन्होंने हिंदू सिख मुसलमान ईसाई के बात की है और वही वो करेंगे। यपर कांग्रेस पार्टी तरफ जमिस मज प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आमुत यथ दौरान गुलाम अहमद मीरन DDC इंतखाबन हवाले कत करान वोन कांग्रेस पार्टी नी यमन इंतखाबन मज बढ़ित तो बोलित हिस्सा लेंगे क्योंकि ये हमारा ड्रीम रहा है। ये हमारे नेता राजीव गांधी का और हमारे नौजवान लीडर राहुल गांधी जी का ज़बरदस्त ड्रीम रहा है कि 3 टायर सिस्टम लोगों को मिले, लोगों को डेवलपमेंट करने का डोर स्टेप पर एक चांस मिले। तो ये उसका एक हिस्सा है, ये हमारी पॉलिसी थी और हमारा प्रोग्राम था। तो हम उसमें लोगों को अड़चन नहीं बनना चाहते। जो नौजवान लोग हैं, जो महिलाएं हैं, जो शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, उससे एक लीडरशिप भी उभरेगी और अपने अपने डिस्ट्रिक्ट का कल खिदमत करेंगे। तो कांग्रेस पार्टी सरकार के इस एश्योरेंस के साथ में कि हम सिक्योरिटी कंसर्न्स को क्लोजली मॉनिटर करेंगे, तो हमने फैसला लिया कि हम इन चुनावों में भरपूर हिस्सेदारी लेंगे और हम किसी तरह से भी भाजपा के गलत पॉलिसीज़ को यहाँ पर आगे नहीं बढ़ने देंगे। खासकर जो रिसेंटली उन्होंने लैंड अमेंडमेंट लाई है उसको लेकर जम्मू कश्मीर इस वक्त एक है, तमाम लाइक माइंडेड सोच एक हो सकते हैं और हम उनको ये लैंड अमेंडमेंट एक्ट रोल बैक करने पर मजबूर करेंगे। अगर हमारी नहीं मानेंगे तो इन चुनावों के ज़रिए से जनता इस पर फैसला करेगी कि इनको ये लैंड अमेंडमेंट वापस करनी चाहिए। ये हमारा मेन मुद्दा चुनाव में रहे। जमिस मज कांग्रेस पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ तो प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान यम कथ वजाहत कांग्रेस पार्टी नी DDC इंतखाबन मज बढ़ित तो बोलित हिस्सा। जमिस अंदर सियासी सरगर्मी तेज एक तरफ पीपल्स अलायंस पूरे इतिहाद जमिस अंदर मुख्तलिफ वफदन से मुलाकात करन तो वफदन मज शामिल लूको तरफ ये वन आमुत यथ पो यमो लीडरों तरफ कत कर जम्मू कशीर हिंदन 53 खतन हवाले तो तम बावजूद लुक योत यमन कत कर। मगर अम ब्रो जम किस सियासी सूरत हालस पे करो कत सन सीनियर साथी इशफाक गवार वनकन बराह रास्त मौजूद। तो इशफाक जान यो तह नश कि अगर इतिहाद कत करो, पीपल्स अलायंस कत करो तो कांग्रेस पार्टी श्रीनगर चन मीटिंगन में शमूलियत न कर तम पत वजाहत तबीयत गुलाम अहमद मीरस ठीक। अमे पत जन इतिहाद के लीडरों तरफ इशार रात तम दिन आव कि जमिस अंदर मीटिंग कर पत मा यी इतिहाद तरफ बाज़ाब्त पे ऐलान कर इंतखाबन हवाले तम निना इंतखाबन मज हिस्से कि न। कांग्रेस पार्टी तरफ तम ब्रोह आज जमिस अंदर ऐलान करना आमुत कि तम निन बाज़ाब्त पे DDC इंतखाबन मज हिस्से। इतिहादस तो कांग्रेस किस ऐलानस दरमियान क्या तुम बासान?
یوتامت کانگریس اتحاد سوال تو کانگریس اکس تر دوتس پہ پھسیم یتن تمن فیصلہ کرن انتہائی مشکل تاز یودوے تم اک طرف فیصلہ کران کہ 5 اگست پتہ یا 5 اگست برو الائنس بنو تم ہسا تر ست اور یہ فیصلہ گھس تی تیل گھس ملکی سطح پہ تم خلاف اخ سہ محاذ قائم سہ ماحول بنہ یمیک نقصان تم باقی ریاستن اسپیشلی بہارس اندر پے یتن چناؤ ونکس چلانس یہ وجہ زی لگاتار کر کوشش کانگریسن کہ تم رود ات ست تم روز ات دور تہ اور یہ وجہ کہ یم سات یہ بوڑ سوال آو ون کہ کیا تم کرنا چناون اندر حصہ تمو نیو ساروی گوڑ یہ فیصلہ کہ اہن سا یہ راجیو گاندھی خواب تو یہ کرو اس پور یہ اخ وت یس تمو ایڈاپٹ کر لیکن اوور آل یم سات ازچ دہچ کت کرو اس انتہائی اہم اجلاس ات اجلاس گو ون کی کال برو گو یہ شروع تاز صبح لگ بھگ 9 بجے پہ مختلف عوامی وفد یہ تعلق پونچھ رجوری ڈوڈا کشتواڑ سامبا اور تو باقی علاقن ست تم آئی جوم تو جیمہ بٹھنڈی ہندس رہائشی گاہ فاروق عبداللہ سن تت کر لگاتار ملاقات اور یہ ملاقات سلسلہ ون کی کال برو تام جاری تو ون پیپلز الائنسک تم 5-7 نفر یم ات اہم تم میٹنگ کران کہ آئندہ حکمت عملی کیا تاز فیڈ بیک جم کن لکن ہند زان انتہائی ضروری اور سہ نن پتہ کران ون تم فیصلہ تام سن ذرائع اس ون اگر تہذ خبر صحیح مانو ون کی کال پتہ یا ٹویٹرس پہ یا آفیشل اناؤنسمنٹ گھس تہند طرف جاری یت اندر تم DDC الیکشن لڑنک اعلان کران ات پہ کینسو ذرائع پہ خبر معلوم سپزمت تاز لگاتار اس کنسلٹیشن سپزمت سری نگر تو جمع تر اندر ات کت پہ دباؤ بنانا آمت تمہیں لیڈرن پہ کہ چناؤ نش نسا ہیکو نا تھی دور روزت کی تاز لڑن پالسین اگر لڑن سہ ہسا میدانس اندر لڑن تو تمہ خاطر DDC اس کیبنٹ رینکک پوسٹ فولیو ام خاطر پز BJP رکاون یت نسا آج تہ کانٛہہ تِژھ غلطی گژھِ لیکن حتمی فیصلہ ایکسپیکٹ 1 یا 1.5 گھنٹس اندر اندر اس جم پہ جاری سپد بالکل اشفاق پیپلز الائنس کیا انتخابن حوالہ یہ تہ ونو کہ سانیو ذرائع پہ معلوم سپدان تم تہ کران یمن انتخابن میں شرکت یہ گژھِ ون کی کال سپدتھی گژھِ یہ کت صاف مگر اگر کت کرو پیپلز الائنس تو خاص کر محبوبہ مفتی ڈاکٹر فاروق عبداللہ تو عمر عبداللہ سن دورہ جوم اگر تہ یاد آس کہ یل محبوبہ مفتی رہا کرنا آئی تمہ پتہ تمو بیان دیت یا ڈاکٹر فاروق عبداللہ اس بیان دیت یا پیپلز الائنس بننے پتہ اس زن خدشات ظاہر کرنے جمس اندر مختلف سیاسی جماعتوں طرف احتجاجی مظاہرے تہ کرنا آئی تاہم یل جوم وت جمس اندر تمہ آئی احتجاجی مظاہرے آمت وچھنے حالانکہ اگر آز کت کرو آز تہ کور بجرنگ دل کیو کارکنوں طرف آو آز تہ احتجاج کرنا مگر اس خدشہ ظاہر کرنے کہ شاید جوم واتت ما گژھِ بڑس پیمانس پہ کانٛہہ احتجاجی ریلی ہند سانزما یی کرنے تیُتھ چھُنہٕ آمت کینٛہہ وچھنہٕ تہٕ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ کتھ چھِ بھارتیہ جنتا پارٹی طرف اگر اتھ الائنسس خلاف لیکھنہٕ تہِ چھُ یِوان وننہٕ تہِ چھُ یِوان تِہنٛدِ طرفہٕ چھُنہٕ خاص کانٛہہ بوٚڑ پروگراما تشکیل دِنہٕ آمُت امہِ حوالہٕ کینٛہہ جمہوریت اصول تو جمہوریت خوبی یہ کہ یتن خیالات ٹکراو آسہِ اور یہ ٹکراو وچ سری نگرس اندر تہ یہ ٹکراو وچ جمس اندر تہ تہذ کت بالکل صحیح اس خدشہ لبنہ کہ محبوبہ مفتی یل سری نگر پہ جوم تر یا فاروق عبداللہ یم سات آفیشلی جمس اندر پنہ سرگرمی تیز کر بہت نیشنل کانفرنس لیڈر یا سابق وزیر اعلیٰ کی حیثیت شاید گھس نہ کہین یمن جم صوبہ پہ سمکھنی یا جم شہرک لوک ین سمکھنی لیکن آز وچ تر برعکس مائگرنٹ کیمپو پہ یعنی قشر پنڈت مائگرنٹ تم تہ آئی سمکھنہ مائنارٹیزک واریاہ وفد سمکھے آز رجوری ڈوڈا پونچھ پہ میں گوڑے وون تت پہ تہ آئی لوگ اور یم سات محبوبہ مفتی رات ملاقات خاطر درواز یل ترے اس وچ تہندس دفترس اندر تہ تہندس گھرس اندر تہ پارٹی کارڈر یعنی اس ون کہ یہ جنڈ بیان دیت تمہ پتہ ما مکلے پارٹی یا جیل گھنہ پتہ گئی ختم پارٹی شاید سہ تیوتاہ اثر انداز سپدمت کی تاز جمس اندر تینچن اہم معاملن پہ لوک ناراض اور سو ناراضگی سو مرکزی حکومت کن واریہن فیصلن یتھ اندر نوکری ہند معاملہ زمین معاملہ یودوے نوکرین تو زمینس متعلق بار بار BJP کے اعلیٰ قیادت یا لیڈر طرف یا گورنر
لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ یا بذات خود لیفٹیننٹ گورنرن تہ سوالن جواب دیت لیکن تم پتہ اس اپریہنشن یمی حساب قانون بنے تمیک یہ نتیجہ کہ جمس اندر تہ واریاہ سوال تو شاید یم سات نہ اکہ کیمپ پہ تمن سوالن جواب ملیو کہین تم گئی آٹومیٹکلی شفٹ تات کیمپس کن یتن تمن باسان کہ یہ سن آواز ون کی کال برونس لال سنگھ تہ جمس اندر اخبار نمائندن ست کت کران تم تہ تل سوال لال سنگھ سہ بی جے پی یس رائٹ ہینڈ نفر اس مان یم بی جے پی واریاہ ہیور تہ واتن تم پتہ بی جے پی یس خلاف تہ لیکن تم سن تو یہ ون کہ یت یم انداز قانون عملاون تم سی ہسا کہ ہٹ گھت اکنامی تم سی کہ ہٹ گھت جوم اس لیے ہسا بہ مانگ کران کہ جمس گھر الگ ریاست بناونی یعنی اس آواز تہ جمس اندر کہ سیپریٹ سٹیٹ گھس بن تکیاز انفراسٹرکچر بن سوری کیا بن جوم ہسا روز سٹیبل تم سۭتۍ گویا یہ کہ اوور آل یم سات وچو سیاستک یہ لبلواب تو سیاست جمہوریت بوڑ اخ اصول آسان یتن اوپینین ڈیفر گژھان یعنی تہد خیال اخ میون خیال لیکن دونوے آسو اد ظاہرس اندر تات کتاب یت عین ونان تہ کور رات فاروق عبداللہن واضح کہ تم عین ہندس تسلیم کرت برو پکان اور محبوبہ مفتی تہ کر امی کتھ وضاحت کہ بابا صاحب امبیدکرن اس عین دتمت تم تات قدر کران نہ کہ تات عینس یت ہیت آو بی جے پی بقول محبوبہ مفتی گو تم تہ پنن لائن سیٹ کران اور موڈ وچھت بیان دیوان شاید یہ وجہ کہ واریاہ بڑس اندازس مز آئی لوک ایکسپیکٹ علاوہ یم فاروق عبداللہ سمکھن آئی یا ونکس میٹنگ اندر آئی لیکن تہذ کت صحیح احتجاج گو چاہے سہ ایکجت جموں کی طرف آو بجرنگ دل کی طرف آو کرنے شیو سینا طرف آو کرنے احتجاج تہ گئی تاہم کینٛہہ لوک آئی سمکھن تہ اشفاق تہد سٹھا شکریہ تھی روزو خبر نامس مز سن سینئر ساتھی اشفاق گوہر یم زن جمس مز سیاسی سرگرمین حوالہ کت کران تو یمو وون پیپلز الائنس طرف یہ ون کی کال پتہ یہ اعلان کرنے باضابطہ پہ کیا تم ننا ڈی ڈی سی انتخابن مز حصہ کہ نہ مگر اگر جم صوبچ کت کرو یت پہ خدشات ظاہر کرنے کہ شاید محبوبہ مفتی تو ڈاکٹر فاروق عبداللہ سند جوم واتن پتہ ما ہیکن بڑس پیمانس پہ تتہ احتجاجی مظاہر سپدت تاہم چھ تیت کی وچھنہ آمت مگر جمس اندر بجرنگ دل پارٹی طرف آز تہ احتجاجی مظاہر کرنے آمت شیو سینا لیڈر سنجے راوتن دفعہ 307 دفاع کرن والن لیڈرن حوالہ کت کران وونمت یمن لیڈرن ہند گژھِ ڈی این اے ٹیسٹ کرنے یون پوری طرح سے ہندوستان کا وبھاجن ہو گیا ہے اگر یہ کسی کو اس سے تکلیف ہوتی ہے تو اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کرنا چاہیے اس دیش کا کوئی بھی راشٹر بھکت یہ نہیں کہے گا کہ دھارا 370 واپس کشمیر میں لانا چاہیے یا 35A لانا چاہیے اب تو کیندر سرکار نے کشمیر میں جو ویاپاری ہے جو ادیوگجک ہے ان کو بھی زمین خریدنے کے لیے پرمیشن دیا ہے اس کا مطلب ہے اب کشمیر میں دیش سے کسی بھی کونے سے کوئی بھی ویکتی جا کر وہاں زمین خرید کر سکتی ہے اور اپنا ویاپار ادیوگ کر سکتے ہیں اب وہاں کے لوگوں کو روزگار ملے گا وہاں کے لوگ فنانشلی اسٹرانگ ہو گئے وہاں کے لوگ ہندوستان کی مکھیہ دھارا میں آئے گے جو لوگ یہ نہیں چاہتے ہیں مجھے لگتا ہے ان کا پاکستان سے کوئی رشتہ ہو سکتا ہے جموں کشمیر ہائی کورٹ چیف جسٹس گیتا متلن آز پلوامک دورہ کورمت یتھ دوران تمن کورٹ کمپلیکس پلوامس مز گارڈ آف آنر پیش کرنا آو ات موقع پہ یہ تمو کورٹس مز سپدن والے کامہ کارک جائزہ ہیوت تت تمن درپیش مشکلن حوالہ تہ زان فراہم کرنا آمت یل زن ات موقع پہ بار ایسوسیشن پلوام طرف کیا مسئلہ تہ وتلاونہ آئی یتھ دوران گیتا متلن وکیلن یقین دیت ز تہند مسئلہ ین ترجیحی بنیادن پہ انزراونہ Honorable Chief Justice of the J&K High Court, Justice Geeta Mittal has visited this place, new court complex Pulwama. It is her maiden visit. Today she visited and she has to take stock of the entire situation, the court, working of the court and the construction going on. Here the project is not yet completed. Abhi to main building جو ہے جس میں اس وقت کورٹ ہاؤسڈ ہے وہ تو ٹھیک ہے لیکن ابھی جو ریزیڈینشیل ایریا فار دا پریزائڈنگ آفیسر دیٹ از انڈر کنسٹرکشن اور جو مین ایشو تھا کہ چیمبرس آف دا لائرس وہ آنے چاہیے تھے اس پر بھی کوئی 50-60% کام مکمل ہوا تھا. آج جیسا
ऑनरेबल चीफ जस्टिस को इसी बात का स्टॉक लेना था कि व्हाट इज़ द प्रोग्रेस ऑन द ऑनगोइंग वर्क। हाँ, हमने ऐसी बार हमने जज साहब के सामने कुछ मसाइल अपने रखे, जिसमें स्पेशली वी हैव रिक्वेस्टेड हर टू एक्सपीडाइट द वर्किंग ऑन द चैम्बर्स for the lawyers, because we are in short of those chambers. We are not in a position to work to discharge our duties which we under law are bound. जम्मू कश्मीर में हदबंदी हवाले इंतजामिया तरफ कदम तुलने आमुत तज आज भगवा पंचायत डोडू के लोगों तरफ एहतजाज मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान मुजाहिरीन इंतजामी किस फैसलस खिलाफ नारबाजी करान। एहतजाज में शामिल लोगों तरफ वन आमुत यदि भगवा पंचायत डोडास मज ताहम पंचायत रामबनस से जोड़ना आमुत यमकिन मुकामी लोग एहतजाज करने पे मजबूर सपद। ये जन एहतजाजी लोगों तरफ मांग करना आई फैसलस पे गए दोबारा गौर करने। मुस्लिम कम्युनिटी वोट को भाईचारे को हिंदू मुसलमान यहाँ एक माँ के हैं, इस मुसलमान वोट को निकालकर फेंकते हैं एक कोने पे, क्योंकि हम इनको रोंदेंगे दबाएंगे, हमारी मेजॉरिटी बनेगी ताकि हम सत्ता में आएंगे। शर्म है इनके लिए। मैं कहता हूं कि ये जो राजनीति करने वाले हैं बैठे हुए हैं ऊपर और नीचे भी जो है इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हम क्या बोलेंगे सर। देखिए, अगर आपकी पंचायत को नहीं यहाँ पे लाया गया तो आखिरी फैसला क्या होगा? हमारा आखिरी फैसला यही है सर, राय हिंदगान जो होता है वोट, वो वोट करना होता है। और मैं कहता हूँ उन लोगों को ये शर्म आनी चाहिए। अगर राय हिंदगान वोट पोल नहीं हुआ है, ये यही सबक होगा उन बीजेपी वालों को कि इनकी हार है यहाँ पर। तभी तो इन्होंने किया है, इसको पैनल को चेंज किया, यहाँ से उनको भगाओ, कुटी को इधर लाओ, मलवास को उधर छोड़ो, इधर लाओ, इसीलिए कि हमारी मेजॉरिटी बने, हम एक्सीडेंट में आ जाएं, हम जो राजनीति करें वो करें। हमको यहाँ से उठाकर सीधा रामबन कॉन्स्टिट्यूंसी में डाला, ये बहुत हमारे साथ नाइंसाफी है। क्या वजह क्या है, क्यों आपको उस कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ जोड़ा गया? वजह सर ना मालूम क्या वजह है, क्या राजनीति है, इसके बारे में तो वही जानते हैं लोग। क्या राजनीति है, किस लिए हमको उठाया गया, इसके बारे में वही जानते हैं। कुछ आदमी कल गए थे डीसी के पास और वहाँ उन्होंने बोला कि देखते हैं। सर देखते देखते जब तक इलेक्शन हो जाएंगे तब तक देखते रहेंगे। देखिए, अगर आपकी पंचायत को चेंज नहीं अपनी जगह पे नहीं लाया गया तो क्या कदम होगा आपका? लोग सड़कों पर निकल आएंगे सर, लोग सड़कों पर डोडा जाएंगे सर, सारे डोडा जाएंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, बाइकाट कर देंगे इलेक्शन। हमारे उस पंचायत से कोई वोट नहीं होगा। फायर एंड एमरजेंसी महकम तरफ ये ज़रियत ब्रो फायरमैन भर्ती करने बापत फाइनल लिस्ट मुश्तहर करना आव तज आज तहरीरी इम्तहानस मज नाकाम सपदमतो उम्मीदवारों तरफ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाज मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान तम महकमस खिलाफ सख्त नारबाजी करान। एहतजाज में शामिल उम्मीदवारों तरफ इल्जाम आयद करान वन आमुत मुश्तहर करना आमतस लिस्टस में धांधली करना आमुत, यमकिन यम उम्मीदवार एहतजाज करने पे मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल उम्मीदवारों तरफ मांग करना आमुत अत मामलस पे गई दोबारा गौर करने युन युत जन तिमन मज पौध सपदमत तशवीश दूर करने। जी सर, मेरा नाम खुर्शीद अहमद पारे है। हम फायर एंड इमरजेंसी डिपार्टमेंट के एस्पिरेंट्स हैं। पिछले 2 महीने से हमारा प्रोटेस्ट जारी है और ये तब तक जारी रहेगा जब तक हमारे साथ इंसाफ नहीं होगा। और हम एलजी साहब से यहाँ पे गुजारिश करना चाहते हैं, एलजी साहब प्लीज़, पिछले 2 महीने से आप देख रहे हैं हमारा प्रोटेस्ट, लेकिन आप एक भी बात नहीं कर रहे हैं। अगर यही हमारे साथ चलता रहा तो हमारे नौजवान जाएँ तो जाए कहाँ? हमारे नौजवान फिर ड्रग्स में मुब्तला होते हैं, फिर कुछ ऐसी कार्रवाइयां करते हैं जिनसे फिर स्टेट को या कंट्री को सदमा पहुंचता है। प्लीज एंड प्लीज हमारे साथ इंसाफ किया जाए ताकि पढ़े लिखे जो नौजवान हैं आगे भी वो अपने कौम के लिए, अपनी कंट्री का महकमे PHS मज काम करने वाले कैजुअल तो डेलीवेज मुलाजमों तरफ आज ते बिजबैड अनंतनागस मज एहतजाज मुजाहिर करना आमुत। यथ दौरान एहतजाज में शामिल मुलाजिम इंतजामिया खिलाफ सख्त नारबाजी करान। एहतजाज में शामिल मुलाजमों तरफ वन आमुत यदि इन मुलाजमन हंद मुश्किल दूर करने बापत इंतजामिया तरफ कई आई फिर यकीन दहानी करना आई, ताहम आज तम कह संजीद कदम तुलना आमुत यमकिन तम सड़कन पे मजबूर सपदमत। एहतजाज में शामिल मुलाजमों तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत डेलीवेज तो कैजुअल मुलाजमन मसलन रावनस हवाले गसन संजीद कदम तुलने इन युत जन तिमन बुथिन वोल मुश्किल दूर करने। जो यहाँ मुलाजमों के मसाइल थे वो मैंने एस साहब से डिस्कस किए अंदर, और एस साहब ने आश्वासन दिया कि जो भी मुतालबात मुलाजमों के हैं
वो हम जल्द अज जल्द हल करेंगे। दूसरा, मैंने मुलाजिमों से गुजारिश यही की कि हमारा जो डिपार्टमेंट इस वक्त कॉरपोरेशन में है, मैंने मुलाजिमों से ताकीद यही की कि रेवेन्यू जितना हो सके जो मार्च तक हमारा टारगेट है वो पूरा करो। दूसरा, जो T&D लॉसेस है वो भी काम करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे मुलाजिम इस वक्त घर घर लेते हैं हीटर बॉयलर, जिनका एग्रीमेंट नहीं है उनका वो वहाँ निकालते हैं या उनको रेगुलर करते हैं। PDL मुलाजिम यहाँ जो है उनको तनख्वाह का कुछ मसला था, वो मैंने जो जानबाजपुर वरमल के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदवे इलाकस मज लूकन साफ चनाब व्यस अमे हवाले कई फिर मुतलक महकम कन जिम्मेदार जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यमकिन मुकामी लूक एहजाज करने पे मजबूर सपद। मुकामी लूको तरफ मंग करना आमुत इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराहम करने बापत गसन कदम तुलन युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल यतरन पे। गरीब आवाम है, हमें ना कोई चश्मे का सहूलियत है, ना हमारे पास और कोई सहूलियत है, ना हमारे पास कुएं हैं कि हम जाके पानी का बंदोबस्त कब से 15 दिन से हमें पानी की बहुत दिक्कत है। और उससे पहले जाके हम बिन्नर जामे मस्जिद के पास एक ट्यूबवेल था, वहाँ मोटर थी, उसके जरिए हम आप पानी पीते थे। जब से वो हटाई गया था, जब से जर्नल लाइन किया, मैन हाउस दिया गया है, तब से हमें पानी का कोई भी जरिया नहीं है। अभी तक जिला इंतजामिया की टीम यहाँ पे आई है? अभी तक हमारे पास कोई नहीं है, जबकि हम मुलाजमों को फोन करते हैं, वो सर कहते भाई डेली वेजर जो हैं वो हड़ताल पर बैठे हुए हैं। बट हम ये कहना चाहते हैं डेली वेजर के साथ इंतजामिया को क्या करना है उनको करना है, मगर कम से कम हमें पानी चाहिए। महतफल शांस के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुत यदवे इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराहम करने बापत कई वरी ब्रो वाटर सप्लाई स्कीम तमीर करने हवाले काम शुरू करना आई, ताहम आज ताम काम मुकम्मल करना आमुत यमकिन मुकामी बस्ती मज चनाब व्यस। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत चनाब व्यस दूर करने हवाले गसन संजीद कदम तुलन युद्ध जन लूकन मजीद मुश्किल बेहतरीन पे। 2013 में इसका प्रोजेक्ट बनाया हमने, जब हुकूमत थी MLA के पास गए, उसने इसका DPR बनाया 2013 में, जाके 2019 में ये DPR हमारा पास हुआ, 2019 में पास हुआ। इसको हमने लिफ्ट किया यहाँ से जी, यहाँ से ऊपर 500 मीटर लिफ्ट किया ताकि हमारी बस्ती को पानी मिल सके। अभी इसका लेटेस्ट पोजीशन ये है कि टैंकियां 2 बना के हमें दिखा दी, एक नीचे बनाई हमने फ्री स्कीम है, वहाँ पर ज्यादा बुजुर्ग बकरवाल ही रहते हैं, तो हमने वो काम शुरू किया है। 2 टैंकी हमने बनाई है, एक SR एक SAM। ये लिफ्ट स्कीम है, वहाँ पर हम एक चश्मे से पानी लेंगे तो ही लिफ्ट करेंगे। ये गलत है कि 500 मीटर नहीं, उसमें 2-3 हजार मीटर पाइप लगते हैं, जिसके लिए हमने इन्वेंट सबमिट किया है। पार्टली हमने पाइप उठाई है, बेसिकली हमारे राइजिंग मेन की पाइप अभी कम पड़ी है, तो वो पाइप आएगी हमें स्टोर में, तो हम जम्मू कश्मीर एड्स कंट्रोल सोसाइटी तरफ ये कोरोना वायरस हवाले जानकारी प्रोग्रामन हुंद सांस करने तब आज सोसाइटी तरफ अनंतनागस मज प्रोग्राम सांस करना आमुत, यथ मज सोसाइटी हिंदो जिम्मेदारों तो मजहबी लीडरों शिरकत कर। अत मौके पे ये कोरोना वायरस हवाले कथन दल दिन आव, तब मजहबी लीडरन पे जोर दिन आमुत तिम गसन इबादत गाहन मज समाजी दूरी हुंद खास ख्याल थावन। लोगों का पिछले कई महीने से देखा गया है कि लोगों ने अब एहतियात करना थोड़ा सा कम किया, वो छोड़ दिया। तो गवर्नमेंट ने, हमारे FC साहब श्री अटल डल्लू जी ने हमें डायरेक्शंस दे दी कि खासकर जो मस्जिदें हैं या कोई भी रिलीजियस प्लेस है, वहाँ उनको जाके एक्सपर्ट्स को लेके खुद भी हम उनको समझाते हैं कि ये ज़रूरी कितना है, सोशल डिस्टेंसिंग, वेयरिंग ऑफ मास्क एंड हैंड हाइजीन, ये 3 चीज़ें बहुत ज़रूरी है।
अभी तक कोई वैक्सीन नहीं निकला है, अभी तक कोई डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है। हालांकि हमारे यूटी में, जेके में जो प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल और टर्शरी लेवल पे पूरे इंतजामात जो लॉकडाउन के पीरियड के जो पहले ही लॉकडाउन किया था उसमें पूरा हमने अपग्रेड हॉस्पिटल्स किए ताकि वहाँ इन मरीजों को पूरा इलाज मिले। और हमारा लकीली जो हमारी मोर्टेलिटी एंड मॉर्बिडिटी है वो पूरे मलिकाबाद कजगुंड के लूको तरफ शिकायत बावान वन आमुद यदवे इलाकस मज बिजली लानन हिंस खस्तहली हवाल कई फिर मुतलिक महकम के जिम्मेदारन हुंद जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम चुन लानन हिंस शहर पर हवाल कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पेवान। मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग करना आमुद इलाकस कुन गई जोन दिन युद्ध जन लूकन बुथन वल मुश्किल दूर करने। खोज ना करूं मेरा मकान जल जाएगा सर, इसलिए बराए मेहरबानी करके ये न्यूज भेजो। बिजली डिपार्टमेंट हमारा कुछ सोचे सर, हमारी तार और लाइनें बिल्कुल नीचे है सर, ना कोई पोल है ना बिजली है ना कोई चीज है। लेन लगाई है मेरे मकान के ऊपर सर, मेरे पोल है, 2 बार मेरा मकान जल गया सर। मेहरबानी करके बराए मेहरबानी करके अच्छी कार्रवाई की। नाजरीन खबरनामा दी इजाजत, खुदा सवाल।